बारिश रुक जाए तो छतरी बोझ लगती है, बिल्कुल इसी तरह मतलब निकल जाए तो इंसान बोझ लगती है। जिंदगी में दो लोगों से दूर रहना, एक मसरूफ से और दूसरा मगरूर से, क्योंकि मसरूफ अपनी मर्जी से बात करेगा और मगरूर अपने मतलब से याद करेगा। दूसरों की मदद करने का वक्त किसी के पास नहीं, लेकिन दूसरों के काम में टांग अड़ाने का वक्त सबके पास है। फिल्म आई इल्म गया, फैशन आया हया गई, रिश्वत आई हलाल गया, सिनेमा आया मदरसा गया, राग आया इबादत गई, दौलत आई मोहब्बत गई, बैंक आया बरकत गई, वीडियो आया हिदायत गई, टीवी आया नींद गई, रिवाज आया सुन्नत गई, गाना आया तिलावत गई, क्रिकेट आई काम गया, देश आई गैरत गई। बोलना सबको आता है, बस किसी का दिमाग बोलता है, किसी का अखलाक बोलता है और किसी की जुबान। अगर आप मेरी बातों से एग्री करते हैं तो कमेंट में यस जरूर लिखिएगा और मुझे फॉलो करके अपना दोस्त बना ले, हमेशा सही राह दिखाऊंगा। बारिश रुक जाए तो छतरी बोझ लगती है, बिल्कुल इसी तरह मतलब निकल जाए तो इंसान बोझ लगती है। जिंदगी में दो लोगों से दूर रहना, एक मसरूफ से और दूसरा मगरूर से, क्योंकि मसरूफ अपनी मर्जी से बात करेगा और मगरूर अपने मतलब से याद करेगा। दूसरों की मदद करने का वक्त किसी के पास नहीं, लेकिन दूसरों के काम में टांग अड़ाने का वक्त सबके पास है। फिल्म आई इल्म गया, फैशन आया हया गई, रिश्वत आई हलाल गया, सिनेमा आया मदरसा गया, राग आया इबादत गई, दौलत आई मोहब्बत गई, बैंक आया बरकत गई, वीडियो आया हिदायत गई, टीवी आया नींद गई, रिवाज आया सुन्नत गई, गाना आया तिलावत गई, क्रिकेट आई काम गया, देश आई गैरत गई। बोलना सबको आता है, बस किसी का दिमाग बोलता है, किसी का अखलाक बोलता है और किसी की जुबान। अगर आप मेरी बातों से एग्री करते हैं तो कमेंट में यस जरूर लिखिएगा और मुझे फॉलो करके अपना दोस्त बना ले, हमेशा सही राह दिखाऊंगा। बारिश रुक जाए तो छतरी बोझ लगती है, बिल्कुल इसी तरह मतलब निकल जाए तो इंसान बोझ लगती है। जिंदगी में दो लोगों से दूर रहना, एक मसरूफ से और दूसरा मगरूर से, क्योंकि मसरूफ अपनी मर्जी से बात करेगा और मगरूर अपने मतलब से याद करेगा। दूसरों की मदद करने का वक्त किसी के पास नहीं, लेकिन दूसरों के काम में टांग अड़ाने का वक्त सबके पास है। फिल्म आई इल्म गया, फैशन आया हया गई, रिश्वत आई हलाल गया, सिनेमा आया मदरसा गया, राग आया इबादत गई, दौलत आई मोहब्बत गई, बैंक आया बरकत गई, वीडियो आया हिदायत गई, टीवी आया नींद गई, रिवाज आया सुन्नत गई, गाना आया तिलावत गई, क्रिकेट आई काम गया, देश आई गैरत गई। बोलना सबको आता है, बस किसी का दिमाग बोलता है, किसी का अखलाक बोलता है और किसी की जुबान। अगर आप मेरी बातों से एग्री करते हैं तो कमेंट में यस जरूर लिखिएगा और मुझे फॉलो करके अपना दोस्त बना ले, हमेशा सही राह दिखाऊंगा। बारिश रुक जाए तो छतरी बोझ लगती है, बिल्कुल इसी तरह मतलब निकल जाए तो इंसान बोझ लगते हैं। जिंदगी में दो लोगों से दूर रहना, एक मसरूफ से और दूसरा मगरूर से, क्योंकि मसरूफ अपनी मर्जी से बात करेगा और मगरूर अपने मतलब से याद करेगा। दूसरों की मदद करने का वक्त किसी के पास नहीं, लेकिन दूसरों के काम में टांग अड़ाने का वक्त सबके पास है। फिल्म आई इल्म गया, फैशन आया हया गई, रिश्वत आई हलाल गया, सिनेमा आया मदरसा गया, राग आया इबादत गई, दौलत आई मोहब्बत गई, बैंक आया बरकत गई, वीडियो आया हिदायत गई, टीवी आया नींद गई, रिवाज आया सुन्नत गई, गाना आया तिलावत गई, क्रिकेट आई काम गया, देश आई गैरत गई। बोलना सबको आता है, बस किसी का दिमाग बोलता है, किसी का अखलाक बोलता है और किसी की जुबान। अगर आप मेरी बातों से एग्री करते हैं तो कमेंट में यस जरूर लिखिएगा
اور مجھے فالو کر کے اپنا دوست بنا لے, ہمیشہ صحیح راہ دکھاؤں گا. بارش رک جائے تو چھتری بوجھ لگتی ہے, بالکل اسی طرح مطلب نکل جائے تو انسان بوجھ لگتے ہیں. زندگی میں دو لوگوں سے دور رہنا, ایک مصروف سے اور دوسرا مغرور سے, کیونکہ مصروف اپنی مرضی سے بات کرے گا اور مغرور اپنے مطلب سے یاد کرے گا. دوسروں کی مدد کرنے کا وقت کسی کے پاس نہیں, لیکن دوسروں کے کام میں ٹانگ اڑانے کا وقت سب کے پاس ہے. فلم آئی علم گیا, فیشن آیا حیا گئی, رشوت آئی حلال گیا, سینما آیا مدرسہ گیا, راگ آیا عبادت گئی, دولت آئی محبت گئی, بینک آیا برکت گئی, ویڈیو آیا ہدایت گئی, ٹی وی آیا نیند گئی, رواج آیا سنت گئی, گانا آیا تلاوت گئی, کرکٹ آئی کام گیا, دیش آئی غیرت گئی. بولنا سب کو آتا ہے, بس کسی کا دماغ بولتا ہے, کسی کا اخلاق بولتا ہے اور کسی کی زبان. اگر آپ میری باتوں سے ایگری کرتے ہیں تو کمنٹ میں یس ضرور لکھیے گا, اور مجھے فالو کر کے اپنا دوست بنا لیں, ہمیشہ صحیح راہ دکھاؤں. بارش رک جائے تو چھتری بوجھ لگتی ہے, بالکل اسی طرح مطلب نکل جائے تو انسان بوجھ لگتے ہیں. زندگی میں دو لوگوں سے دور رہنا, ایک مصروف سے اور دوسرا مغرور سے, کیونکہ مصروف اپنی مرضی سے بات کرے گا اور مغرور اپنے مطلب سے یاد کرے گا. دوسروں کی مدد کرنے کا وقت کسی کے پاس نہیں, لیکن دوسروں کے کام میں ٹانگ اڑانے کا وقت سب کے پاس ہے. فلم آئی علم گیا, فیشن آیا حیا گئی, رشوت آئی حلال گیا, سینما آیا مدرسہ گیا, راگ آیا عبادت گئی, دولت آئی محبت گئی, بینک آیا برکت گئی, ویڈیو آیا ہدایت گئی, ٹی وی آیا نیند گئی, رواج آیا سنت گئی, گانا آیا تلاوت گئی, کرکٹ آئی کام گیا, دیش آئی غیرت گئی. بولنا سب کو آتا ہے, بس کسی کا دماغ بولتا ہے, کسی کا اخلاق بولتا ہے اور کسی کی زبان. اگر آپ میری باتوں سے ایگری کرتے ہیں تو کمنٹ میں یس ضرور لکھیے گا, اور مجھے فالو کر کے اپنا دوست بنا لیں, ہمیشہ صحیح راہ دکھاؤں گا. بارش رک جائے تو چھتری بوجھ لگتی ہے, بالکل اسی طرح مطلب نکل جائے تو انسان بوجھ لگتے ہیں. زندگی میں دو لوگوں سے دور رہنا, ایک مصروف سے اور دوسرا مغرور سے, کیونکہ مصروف اپنی مرضی سے بات کرے گا اور مغرور اپنے مطلب سے یاد کرے گا. دوسروں کی مدد کرنے کا وقت کسی کے پاس نہیں, لیکن دوسروں کے کام میں ٹانگ اڑانے کا وقت سب کے پاس ہے. فلم آئی علم گیا, فیشن آیا حیا گئی, رشوت آئی حلال گیا, سینما آیا مدرسہ گیا, راگ آیا عبادت گئی, دولت آئی محبت گئی, بینک آیا برکت گئی, ویڈیو آیا ہدایت گئی, ٹی وی آیا نیند گئی, رواج آیا سنت گئی, گانا آیا تلاوت گئی, کرکٹ آئی کام گیا, دیش آئی غیرت گئی. بولنا سب کو آتا ہے, بس کسی کا دماغ بولتا ہے, کسی کا اخلاق بولتا ہے اور کسی کی زبان. اگر آپ میری باتوں سے ایگری کرتے ہیں تو کمنٹ میں یس ضرور لکھیے گا, اور مجھے فالو کر کے اپنا دوست بنا لیں, ہمیشہ صحیح راہ دکھاؤں. بارش رک جائے تو چھتری